अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहज़ेब। गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर पाकिस्तान में कोरोना की वबा में रिकॉर्ड इजाफा देखने में आया है। एक दिन में अब तक मुल्क भर में तकरीबन 17 अफराद अब तक जाम बाग हो चुके हैं, जो अब तक किसी एक दिन में कोरोना से होने वाली सबसे ज़्यादा अमवात है, जबकि 520 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक आज हुई है। ये भी अब तक 24 घंटों में कोरोना के नए केसेस की दूसरी बड़ी तादाद है और इन केसेस की सबसे ज़्यादा तादाद सिंध में सामने आई है, जहाँ 340 नए केसेस रिकॉर्ड हुए। ये भी सिंध में एक दिन में नए केसेस की सबसे बड़ी तादाद है। अदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त पाकिस्तान में कोरोना के केसेस की तादाद 7000 के करीब पहुंच चुकी है और ये तस्दीक शुदा केसेस हैं, जिनमें पंजाब में 3000 से ज़्यादा, सिंध में 2000 से ज़्यादा केसेस हैं, जबकि मुश्तबा केसेस की तादाद इनसे कहीं ज़्यादा है। पाकिस्तान में सिर्फ आज़ाद कश्मीर और बल्तिस्तान दो ऐसे इलाके हैं जहाँ केसेस की तादाद निस्बतन कम है और सेहतियाब होने वालों मरीजों की शरह जो है वो काफ़ी ज़्यादा है। लेकिन गुज़श्ता 24 घंटों के अंदर मुल्क भर में नए केसेस की तादाद में तेजी एक ऐसे वक्त में आई है जब यह बहस हो रही है कि क्या वफाक और चंद सूबों ने लॉकडाउन में नरमी करने में जल्दी की, जिसके बाद सवाल यह उठ रहा है कि वफाकी हुकूमत में सूरत हाल का दुरुस्त अंदाजा लगाया जा रहा है या आदाद शुमार पर गलत भरोसा किया जा रहा है, क्योंकि अब तक वज़ीर आज़म और दीगर वफाकी हुकूमत के नुमाइंदे जो हैं वो इस बात पर जोर दे रहे हैं कि पाकिस्तान में सूरत हाल अमरीका और यूरोप जैसे नहीं है, जहाँ हलाकतों की तादाद हज़ारों में है और तस्दीक शुदा केसेस जो हैं वो भी लाखों में। अभी तक की रिपोर्ट्स जो हैं वो जो तखमीने लगाए गए थे उससे कम केसेस है हमारे, और डेथ्स तो उसके तखमीनों के मुताबिक बहुत कम है। जितना टारगेट, जितना हमने प्रोजेक्शंस की थी उसकी सिर्फ 30% फैली है। हमारे इस वक्त 190 लोगों को मरना चाहिए था इस वायरस की वजह से, तो उससे आधे से भी कम, अल्लाह का शुक्र है। एक तो 30% कम के यानी जो केसेस होने थे उसके 30% हुए, और जितनी फौतगियाँ होनी चाहिए थी अब तक 100 भी नहीं हुई, अल्लाह का करम है। ख़ास पता चला कि अप्रैल की 14 और 13 को, यानी आज के दिन और कल के दिन और परसों के दिन, जो ख्याल था कि इतने लोग इसके शिकार हो जाएंगे उससे कम रहा। तो लिहाजा इस हुकूमत ने एक सही फैसला किया कि वो बंदिशों के अंदर थोड़ी सी कमी लाई जाए। अल्लाह के हुक्म से इस वक्त कोरोना जो है वो कंट्रोल में है। इन बयानात को अगर अमेरिका और यूरोप के तनाजुर में देखा जाए तो ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान में केसेस की तादाद कम है, लेकिन यहाँ पर सवाल यह कि क्या हुकूमत इस बात का इंतजार कर रही है कि मामलात अमेरिका और यूरोप की तरह बिगड़ जाएं, क्योंकि सिंध समेत सूबाई हुकूमतें बार बार इस खदशे का इजहार कर चुकी हैं कि खतरा अभी टला नहीं है और केसेस की तादाद बढ़ सकती है, जो गुज़श्ता 24 घंटों के आदाद शुमार से बिल्कुल वाज़ेह हो चुका है। इस लॉकडाउन से इस वायरस का फैलाव जो है वो कम ज़रूर हुआ, लेकिन उसके बावजूद इस गलत फहमी में किसी को नहीं होना चाहिए कि इसका ख़तरा टल गया या इसका ख़तरा नहीं है। इस हफ्ते की जो 3 दिन के केसेस हैं, अगर उसको आप एक्सट्रापोलेट करें तो शायद इस हफ्ते में खैबर पख्तूनख्वा में 500 से ज़्यादा केसेस डिस्कवर होंगे। हमने जो मर्जी कर लिया हो, आपके सामने है, एक वायरस है जो फैलना ही है, फैलना है। तो हमें ये लगता है कि अगले 2 हफ्तों के अंदर हमारे नंबर्स ज़रूर बढ़ेंगे। वफाक और सूबों में जिस तरह की सिचुएशन है वो उसी जानिब इशारा कर रही है कि सूरत हाल बेहतरी की तरफ नहीं जा रही, क्योंकि अब तक मुल्क में जो टेस्टिंग की सलाहियत है उसमें इतना इजाफा नहीं देखा जा सका है जितना दावा किया जा रहा है। और अगर यूरोप में केसेस सामने आ रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आ रहे हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि वहाँ पर सिचुएशन पाकिस्तान से ख़राब है ज़्यादा। उसका मतलब ये है कि वो रोज़ाना हज़ारों लाखों की तादाद में वहाँ पर लोगों के टेस्ट कर रहे हैं। पाकिस्तान में अब तक सिर्फ 80,000 टेस्ट हुए हैं, तो इसीलिए हमारे जो केसेस की तादाद है वो भी सिर्फ 7,000 है। अब तक मुल्क में टेस्टिंग की सलाहियत जो है वो बढ़ाने पर गौर भी अभी उतना नहीं किया गया, सिर्फ बातों में ही हमें चीज़ें सामने आ रही हैं। आबादी के तनासुब से अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में टेस्टिंग की शरह यूरोपीय ममालिक से बहुत ज़्यादा कम है, और WHO की जानिब से जारी करदा इस बयान के बाद कि कोरोना के खिलाफ किसी किस्म की वैक्सीन की तैयारी तक सूरत हाल नॉर्मल नहीं हो सकती। क्या पाकिस्तान में हुकूमत की जानिब से ऐसे बयानात अवाम को बेहतियाती की तरवीज तो नहीं दे रहे? लॉकडाउन की हम बात कर रहे हैं, लॉकडाउन में नरमी की बात के बाद
पहले ही एक कन्फ्यूजन फैल चुकी है। क्या एक जानिब हुकूमत ने इंडस्ट्रीज को काम करने की इजाज़त दी तो दूसरी जानिब ट्रांसपोर्ट को बंद रखने का फैसला किया, जिसके बाद हुकूमत के हामी भी हुकूमती फैसला साजी पर सवालात उठा रहे हैं। और इन तमाम मामलात पर नाज़रीन हम बात करेंगे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे, जबकि आगे चलकर हमें वज़ीर आला सिंध के तर्जुमान जनाब मुर्तज़ा वहाब साहब भी ज्वाइन करेंगे। गवर्नर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। गुज़श्ता 2 दिनों में कोरोना वायरस की तादाद जो है काफ़ी तेज़ी से केसेस की तादाद बढ़ी है। सबसे ज़्यादा आज 17 अमवात भी रिकॉर्ड हुई, लेकिन हुकूमत का रिस्पॉन्स इतना कैलकुलेटेड नज़र नहीं आ रहा। 2 दिन पहले लॉकडाउन में नरमी कर दी गई, एक कन्फ्यूजन सी पैदा हुई कि जी हुजाम, नानबाई, छोटे कारोबार वगैरह खुलेंगे। पाकिस्तान में देखें गवर्नर साहब, अभी तक हमने पीक देखी नहीं है, तो क्या हुकूमत ने जल्दबाजी में फ़ैसला कर लिया और थोड़ा इंतज़ार नहीं करना चाहिए था गवर्नमेंट को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सूरत हाल ये है कि एक तो बीमारी जो है इस वबा ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है। बड़े बड़े ताकतवर ममालिक, बड़े बड़े अमीर तरीन ममालिक जो हैं इसकी ज़द में हैं, और आपने ये भी देखा कि उनकी मईशत जो है कोरोना का जो बोझ है उसको बर्दाश्त नहीं कर सकी है। और डेथ टोल भी देख लें आप, अमेरिका में देख लें, बरतानिया में देख लें, इटली में देख लें, जर्मनी में देख लें, फ़्रांस में देख लें, तो उनकी जो हेल्थ अपनी फैसिलिटीज़ हैं वो हमारे मुल्क से 50 गुना बेहतर हैं, 100 गुना ज़्यादा उनका बजट है। तो पाकिस्तान के वसाइल जो हैं वो बड़े महदूद हैं। तो हमारी हुकूमत के सामने या हमारे सामने एक तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है कि हमने कोरोना बीमारी जो है, ये वबा है, इसको किस तरीके से निपटना है। और दूसरा हमारे पास ये भी एक बहुत बड़ा इशू है कि करोड़ों लोग जो हैं वो बेरोज़गार हो गए हैं। वो बेचारे दिन रात मेहनत करते थे, मजदूरी कमाते थे, अपने बच्चों का पेट पालते थे। तो अब हुकूमत जो है उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की है कि जो 1 करोड़ 20 लाख फैमिली हैं उन तक 12,000 रुपया जो है पहुंचा दिया जाए, ताकि वो अपनी ज़रूरियात जो हैं उनको पूरा कर सकें। बाकी यहाँ तक रही बात कि हम क्या मामलात को करने वाले हैं, एक चीज़ जो है वो मुझे भी सच्ची बात है कि वो परेशान लगती है कि मैंने पिछले 3-4 दिनों में जो आवाम की सोच में एक ट्रेंड देखा है कि जितने लोग सड़कों पे, गलियों में, महल्लों में आज से 6-7 दिन पहले थे, उससे बहुत ज़्यादा लोग सड़कों में बाहर आ गए हैं। ये पता नहीं क्या वजह हुई है कि ये एक परसेप्शन डेवलप हो गई है कि शायद हम बहरान से निकल आए हैं, शायद वर्स्ट इज़ ओवर। तो एक तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि वर्स्ट अभी आना है, पाकिस्तान के हालात में मुश्किलात आनी हैं और आवाम को ज़िम्मेदारी का सबूत देना होगा। और हुकूमत ने जो इक़दामात उठाए हैं इसका मतलब ये हरगज़ नहीं है कि हालात पे काबू पा लिया गया है या हमारे पास फैसिलिटीज़ जो हैं मौजूद हो गई हैं। इस लॉकडाउन में जो रिलैक्स किया गया है वो लोगों की मुआशी सूरत हाल और लोगों की जो बेचारे अनएम्प्लॉयड थे, कारोबार ठप थे, उनको थोड़ा सा सहारा। अच्छा गवर्नर साहब, देखें, ये आपने ये बताया कि पता नहीं ये परसेप्शन कहाँ से आया कि सब कुछ ठीक हो गया, साथ में आपने ये भी कहा कि वर्स्ट इज येट टू कम। तो देखें, 2 दिन पहले वज़ीर आज़म की सदारत में लॉकडाउन में नरमी का फैसला किया गया, उसके बाद चंद उलमा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि बाकी इंडस्ट्रीज अगर खोली जा रही हैं तो मसाजिद पर भी लॉकडाउन का इतलाक नहीं होगा। तो ये परसेप्शन उसी फैसले के बाद आया। ये बात दुरुस्त है कि माशी वजूहात हैं, हमें कुछ चीज़ें खोलनी भी पड़ेंगी, लेकिन देखिए अगर आप हुजाम की दुकान खोल देते हैं वो तो कोरोना का हॉट बेड वहां पे बन जाएगा। तो हम अगर ऐसे फैसले करेंगे जिससे परसेप्शन यही इसी तरह का परसेप्शन जो है, अगर आज अवाम सोच रहे हैं, सड़कों पर अवाम निकल आए हैं ज़्यादा तादाद में, तो ये ऐसे फैसले होते हैं। तो इसीलिए कह रहे हैं कि हुकूमत को सोच समझ कर फैसले करने चाहिए। जी, आपकी बिल्कुल बात दुरुस्त है कि हमारी अव्वलीन तरजीह जो है हुकूमत की वो यही है कि हमने कोरोना वबा को फैलने से कैसे रोकना है। फिर हमारी अव्वलीन तरजीह है कि जो लोग बीमार होते हैं उनके लिए क्वारंटाइन सेंटर्स हमने बनाने हैं। देखिए, हमारा सबसे बड़ा जो मसला है जिसकी वजह से लोगों में मैं समझता हूँ कि हुकूमत के फ़ैसले नहीं, जिसकी वजह से ये एक परसेप्शन आई है
کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ برطانیہ میں اتنے لوگ جو ہیں، لاکھوں لوگ جو ہیں وہ کرونا پازیٹیو آ گئے ہیں، اتنے لوگ جو ہیں وہ موت کی آغوش میں چلے گئے ہیں، تو ہم جب اس کا کمپیریزن کرتے ہیں تو ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے معاملات جو ہیں اتنے خطرناک یا اتنے سنجیدہ نہیں ہیں جتنے باہر کی دنیا کے ہیں۔ لیکن ہم یہ بات سمجھ نہیں سکتے کہ اس کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر تو 50,000 60,000 1 لاکھ لوگوں کو ڈیلی ٹیسٹ کر کے ان کی تشخیص کی جا رہی ہے کہ کتنے لوگ جو ہیں وہ پازیٹیو ہیں، کتنے نیگیٹو ہیں۔ اور ہماری تو صورتحال، میں صرف پنجاب کی آپ کو مثال دیتا ہوں کہ ہمارے پاس تو ٹوٹل 3-4 ہزار لوگوں کی PCR کرنے کی کیپیسٹی تھی۔ پہلے ہمارے پاس کٹس نہیں تھی، اب وہ ہم کیپیسٹی جو ہے وہ 5,000 پہ لے کے گئے ہیں، اور اگلے چند دنوں میں وہ کیپیسٹی 10,000 پہ ڈیلی چلے جائے گی۔ اور اگر 10,000 ڈیلی بھی ہم کر لیں تو 12 کروڑ کی آبادی میں 10,000 لوگوں کو جب آپ ٹیسٹ کریں گے تو یہ اتنی زیادہ پرسنٹیج کے حساب سے نہیں ہے۔ تو اس کا پہلی تو یہ بات ہے کہ میکسیمم لوگوں کو ٹیسٹ کیے جائیں جو پازیٹیو آئیں، لیکن اصل بات یہ ہے کہ عوام کو بھی ذمہ داری کا ثبوت دینا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ جب گورنمنٹ نے سکول بند کیے، یونیورسٹیز بند کی اور کالجز بند کیے، دفاتر بند کیے، تو لوگ ہالیڈیز پہ چلے گئے، لوگ پارکس میں چلے گئے، صحت افزا مقام پر چلے گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ جو کرونا کی صورتحال ہے، یہ میں ایک تو آپ سے یہ بات بھی کہنا چاہتا ہوں، یہ 1 2 3 مہینے کا ایشو نہیں ہے، یہ ایک لمبا چلنے والا سلسلہ ہے۔ جس طرح فلو ہوتا ہے لوگوں کو، اس طرح یہ بیماری، یہ ڈیزیز اب آ گئی ہے۔ تو ہمیں اپنے رویوں کو، اپنی سوچ کو، اپنی ڈیلی ہیبٹس جو ہے ان کو بدلنا ہوگا۔ ہمیں اگر اب اس وقت احساس آئے گا جب ہزاروں لوگ جو ہیں موت کی آغوش میں آ جائے گا، یا ہمیں اب احساس آ جائے کہ جب ہم اس ایشو پہ جو ہے اس وقت ابھی اللہ کے فضل و کرم سے اتنا نقصان نہیں ہوا ہے، تو میں تو ریکویسٹ ہی کر سکتا ہوں، اپیل کر سکتا ہوں کہ خدا کے لیے جو بھی فیصلے کرنے ہیں اس سوچ کو مد نظر رکھ کے کریں کہ اس سے ہمارا جانی نقصان جو ہے یا لوگوں کو بیماری کی جو کیفیت ہے، کہیں ہم ایسی دلدل میں نہ پھنس جائیں، کیونکہ ہمارے اچھا دیکھیں گورنر صاحب، عوام کے کردار کو بڑی اچھی طرح آپ نے ایکسپلین کیا، میڈیا کا میرا بھی اپنا کردار ہے، لیکن اصل کردار تو حکومت کا ہے کہ عوام ان ضوابط کا، قاعدے قوانین کا، ڈسپلن کا خیال اگر نہیں رکھ رہے، حکومت کو اپنے فیصلوں پر عمل درآمد کروانا ہوتا ہے۔ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہم نے مشترکہ فیصلے کیے لیکن صوبے آزاد ہیں، پھر سندھ نے یہ فیصلہ کیا کہ چھوٹی دکانیں جو وفاقی حکومت نے کھولنے کی اجازت دی تھی انہوں نے وہ بھی نہیں کرنے دی، تو اس کا مطلب سندھ نے ایک سینسیبل فیصلہ لے لیا ہے۔ تو اب کیا پنجاب میں بھی نظر ثانی کی ضرورت ہے کہ وہ دکانیں نہ کھولی جائیں جس سے کرونا وائرس پھیلنے کا خطرہ ہو؟ دیکھیں، میرا ایک تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو سندھ میں ہوئی ہے وہ پنجاب گورنمنٹ نے نہ کی ہو۔ انہوں نے دکانیں جو ہیں، فوڈ کی شاپ جو ہیں وہ 5 بجے تک کھولی ہیں، یہاں بھی 5 بجے تک وہ دکانیں جو ہیں وہ کھلتی ہیں۔ انہوں نے یونیورسٹیز، کالجز کو بند کیا ہے، ہم نے بھی یہاں پر بند کیا ہے، ریلوے پورے ملک میں بند ہے۔ تو میرا خیال میں یہ ایک پرسیپشن ہے کہ شاید جو سندھ کی حکومت ہے وہ زیادہ جو ہے لاک ڈاؤن جو ہے۔ نہیں گورنر صاحب، میں اس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں کہ جس طرح حجام کی دکانیں ہیں، میکینک کی دکانیں ہیں، درزی کی دکانیں ہیں، دھوبی کی دکانیں ہیں، سندھ نے اعلان کر دیا کہ وہ نہیں کھول رہے، پنجاب کھول رہا ہے۔ دیکھیں جی، پنجاب میں بھی بڑا ہم نے کلیئر میسیج دیا ہے کہ نماز جمعہ جو ہے 3 سے 5 لوگ جو ہیں، اس سے زیادہ جو ہیں لوگ جو ہیں مساجد میں نہ جائیں۔ میرا خیال ہے یہ تو ہمارے علماء کرام سے بھی میں نے یہ بات ہے، انہوں نے بھی کہی تھی کہ لوگ جمعہ کی نماز اپنے گھروں میں پڑھیں، نمازیں اپنے گھروں میں پڑھیں۔ دیکھیں، خانہ کعبہ سے میرا نہیں خیال کہ دنیا میں کوئی مسجد یا کوئی ادارہ جو ہے اس سے زیادہ معتبر ہے یا اس سے زیادہ اس کی جو ہے، میرا خیال ہے مسلمانوں کے لیے سب سے اگر سیکرڈ جگہ ہے تو وہ خانہ کعبہ ہے اور مسجد نبوی بھی ہے۔ تو وہاں پر جو وہاں ہوا ہے، وہاں کے جو علماء نے فیصلہ کیا ہے، حکومت نے فیصلہ کیا ہے، وہ ہمارے علماء کے بھی سامنے ہے۔ تو میں تو علماء سے کہوں گا کہ خدا کے لیے احتیاط برتیں، اور لوگوں کو بھی ہمیں ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے بھائی، کہ اگر لوگ ایجوکیٹ کریں گے، نہیں جائیں گے تو پھر ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ گورنر صاحب، تھوڑی سی سیاست کی بات کر دیتے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان وزراء کو ہٹایا جائے گا جن کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے۔ اب گزشتہ 2 سالوں سے ہم یہی باتیں سنتے آئے ہیں، پھر ری شفلنگ ہو جاتی ہے، ہر
2-3 महीने बाद, लेकिन वो कारकर्दगी नज़र नहीं आ रही, फिर दोबारा ऐसे फैसले किए जाते हैं। फॉर एग्जांपल शहरयार अफरीदी साहब को आज कश्मीर कमेटी का चेयरमैन लगा दिया, उनका कोई बैकग्राउंड कश्मीर का नहीं है, इंटरनेशनल लॉबिंग उनको नहीं पता क्या होती है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स नहीं पता उनको क्या होती है, फिर कम्युनिकेशन स्किल्स की भी बात होती है। वो बड़े अच्छे वजीर होंगे, पीटीआई के बड़े डायनामिक एक लीडर वो होंगे, लेकिन कश्मीर पर वो क्या कर सकते हैं आपके ख्याल में? आपने कश्मीर कॉज को बड़े करीब से देखा है जब आप ब्रिटिश मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे। पहले तो मैं अर्ज़ कर दूं कि आप तो यूरोप में रहे हैं और मेरा ख्याल है कि आप मुझसे भी ज़्यादा जानते हैं कि सारी दुनिया में जो है कैबिनेट रिशफल होती है और वज़रा की कारकर्दगी जो है वो जांची जाती है और वज़ीर आज़म का ये इस्तेहकाक होता है कि जो मिनिस्टर परफॉर्म बेहतर कर रहा है उसकी प्रमोशन होती है, जो परफॉर्म नहीं करता वो डिमोट होता है या उसको फ़ारग कर दिया जाता है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी अच्छी बात है जो प्राइम मिनिस्टर ने की है कि वो तमाम जो मिनिस्टर्स हैं अब तकरीबन 2 साल होने वाले हैं और उनकी परफॉर्मेंस जो है अब प्राइम मिनिस्टर के नोटिस में होगी और प्राइम मिनिस्टर जो भी फ़ैसला करेंगे पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट जो है वो उनके साथ होगी। और मैं समझता हूँ कि जो वज़रा परफॉर्म करते हैं उनको अप्रिशिएट भी प्राइम मिनिस्टर को करना चाहिए, जो नहीं परफॉर्म कर रहा है उनसे माजरत भी करनी चाहिए। ये तो आपको और मीडिया को अप्रिशिएट करना चाहिए कि वो अच्छा गवर्नर साहब, वैसे सवाल असल में ये था कि एक्सपीरियंस को अगर देखा जाए कैपेसिटी के लिहाज से ओहदा देने का सवाल था मेरा, क्या शहरयार अफरीदी साहब को ये ओहदा दिया जाना चाहिए था कश्मीर कमेटी? नहीं, उसमें मैं देखें प्राइम मिनिस्टर एज ए बेटर जज, लेकिन देखें एक बात तो आप खुद मानी है कि शहरयार अफरीदी साहब बड़े डायनामिक हैं, बड़े मेहनती हैं, अच्छे कम्युनिकेटर हैं। तो कश्मीर की काज को सेल करने के लिए या उसको प्रमोट करने के लिए यही चीज़ें चाहिए कि बंदा फ्रेंडली हो, लोगों के साथ बात कर सके, लोगों को कन्विंस कर सके। तो मैं समझता हूँ कि हमारी सपोर्ट भी सारी उनके पास जो है रहेगी। तो अगर आप कंपैरिजन करना चाहते हैं तो जो पहले रहे हैं उनसे आप कंपैरिजन कर लें, तो मेरे ख्याल में शहरयार अफरीदी मेरा ख्याल है कि अच्छा ही चॉइस है। गवर्नर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। जिस कंपैरिजन की जानिब आप इशारा कर रहे हैं मौलाना फजलुर रहमान की, वो आपके भी बड़े अच्छे दोस्त हैं। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, इस वक्त लिए चलते हैं आपको कराची। हमें ज्वाइन किया है वज़ीर आला सिंध के तर्जुमान जनाब मुर्तज़ा वहाब ने। मुर्तज़ा वहाब साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। देखें, एक हमें ये बताया गया मुतफ़िका फ़ैसला हो गया है, लॉकडाउन में नरमी की गई, फिर उसके बाद सिंध का एक दिन बाद बड़ा एक डिफरेंट वर्जन सामने आया और आपके उस वर्जन की आज हमें समझ आ रही है। आज के जो स्टेटिस्टिक्स जो पॉजिटिव केसेस के सामने आए हैं या जो जितने लोग आज फौत हो गए कोरोना की वजह से, उसकी वजह से भी अब ये जो एक मिस परसेप्शन क्रिएट हो गया है, मिसकंसेप्शन अवाम में क्रिएट हो गया है लॉकडाउन में नरमी का, उससे अब कैसे हैंडल करेंगे आप लोग? कल नमाज जुम्मा के इज्तिमात भी सुना है कि हो सकता है काफ़ी बड़े बड़े हों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदिल, मेरे ख्याल में इसमें सबसे मौसर टूल जो है वो मीडिया है, और मीडिया पर आके कल वज़ीर आला सिंध ने बरमला बता दिया कि ये जो तासुर कुछ लोग डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं कि लॉकडाउन में नरमी की गई है, तासुर गलत है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने कुछ सेगमेंट्स के लिए, कुछ सेक्टर्स ऑफ इकोनॉमी के लिए थोड़ी सी रियायत करने की का फैसला किया था। सिंध गवर्नमेंट ने उनके फैसले की तायीद करते हुए कंडीशन डाली थी कि हम सख्त SOPs इंट्रोड्यूस करेंगे, और वो सख्त SOPs हमने इंट्रोड्यूस कर दी और इंशाल्लाह हम कमिटेड हैं कि उन SOPs को कम्प्लीटली अमल दरामद कराया जाएगा। तो एज फार एज सिंध गवर्नमेंट इज कंसर्न्ड, लेट मी अश्योर यू एक बार फिर कि जो लॉकडाउन है वो 2 हफ्ते के लिए उसमें एक्सटेंशन की गई है। ये फैसला वफाक की जानिब से आया और इंशाल्लाह सिंध गवर्नमेंट सूबे भर में इसको विद फुल फोर्स इम्प्लीमेंट कराएगी। और हम मीडिया से भी गुजारिश करेंगे कि शहरियों को ये मैसेज कन्वे करें कि एहतियात का दामन ना छोड़ें। अगर सेल्फ आइसोलेशन वो छोड़ देंगे तो हम सब के लिए फिर खतरे की घंटी है ये। ठीक है। अच्छा मुर्तज़ा साहब, एक तो 2-3 जो खबरें हैं वो आपसे क्रॉस चेक करवानी है, वेरीफाई करवानी है। कल से ये चल रहा है कि कोई पता नहीं 400 डेथ्स हुई हैं सिंध में या शायद कराची में, जो जिनको जोड़ा जा रहा है कोरोना से, पता नहीं वो टेस्ट उनके नहीं हुए थे, मुश्तबा केसेस थे। वज़ीर आला सिंध को भी मुख्तलिफ चैनल्स कोट कर रहे हैं। आपसे थोड़ी सी क्लैरिटी इस पे चाहिए कि एक तो उस पर ऑफिशियल लाइन क्या थी, क्या वाकई कोई ऐसा है कि डेथ इतनी ज़्यादा डेथ रेट काफ़ी बढ़ गया लेकिन उसे
छुपाया जा रहा है? व्हाट्स द लेटेस्ट? अच्छा आदिल, मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली आपको कहूं कि 26 फरवरी से जब पहला सूबा सिंध के अंदर कोरोना वायरस का केस आया था, सिंध गवर्नमेंट ने इंफॉर्मेशन को कहीं पर भी छुपाया नहीं है। जो तफसीलात आती गई हम पब्लिक के साथ शेयर करते गए। तो लेट मी टेल यू कि सिंध गवर्नमेंट ने किसी भी तफसील को अभी तक आवाम से छुपाया नहीं है। थोड़ा सा मैं आपको कॉन्सेप्चुअली समझा दूं कि आदिल साहब, ये जो टेस्ट होता है कोरोना वायरस का, ये इंतकाल के बाद नहीं हो सकता। आप डेड बॉडी पे ये टेस्ट नहीं कर सकते, इसके लिए आपको जिंदा होना लाजमी है। जो जिना अस्पताल है उसके अंदर कुछ केसेस हमारी नोटिस में आए जहां पर डेड बॉडी लाई गई, उसका एक्सरे लिया गया, तो एक्सरे की रिपोर्ट जो डॉक्टर्स ने देखी है उनका ये व्यू है कि इसमें असरात नजर आते हैं कोरोना वायरस के, लेकिन कोई हतमी इसके ऊपर बात नहीं की जा सकती बिकॉज कोई इसका कोरोना वायरस स्पेसिफिक टेस्ट अभी तक नहीं लिया गया। और मैं समझता हूं आदिल साहब, ये वो लम्हा फिक्री है कि हमें समझने की जरूरत है, जिसकी तरफ वजीर आला सिंध ने बार बार इशारा किया है कि हमारे पास ऐसे इंस्टेंसेस हैं कि लोगों को बिल्कुल ही आखिरी सिचुएशन में, खतरनाक सिचुएशन में अस्पताल लाया गया और वो फौरी तौर पर इंतकाल कर गए, या डेड बॉडीज को अस्पताल में लाया गया है। ये शो करता है कि कोरोना वायरस के हवाले से जो सिचुएशन है वो तशवीशनाक है, और इस तशवीशनाक सिचुएशन को निमटने के लिए रियासत को प्रोएक्टिव किरदार अदा करने की ज़रूरत है। और इसी बात पर बार बार सिंध गवर्नमेंट जोर दे रही है कि अगर हम इफेक्टिव लॉकडाउन कर लेंगे, मुल्क भर में करेंगे, तो शायद हम इस तरह की सिचुएशन को बहुत हद तक मिटिगेट कर पाएंगे। बट अनफॉर्चुनेटली कुछ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त हमारी इस राय से इत्तफाक नहीं करते। हम अभी भी कहते हैं कि एहतियात इस सिचुएशन से निमटने का सबसे बेहतरीन तरीका है। अगर हम सब ये तलकीन दुनिया को करें, अपनी कौम को करें, तो ज़्यादा बेहतर तरीके से इस मामले को हम निमट पाएंगे। ठीक है। अच्छा मुर्तज़ा साहब, जो एक तो दूसरी चीज़ आप क्लैरिफाई करवा दें कि ये जो हुजाम और धोबी, दर्जी, प्लम्बर, मैकेनिक, कारपेंटर, इन कारोबारों को, छोटे कारोबारों को खोलने का जो फैसला किया गया था, वो तो जहां तक मुझे अंदाज़ा है कि सिंध गवर्नमेंट ने अभी तक उस पर वो नहीं चाहते कि ये खुलें। एक तो इसकी क्लैरिफिकेशन करते हैं। दूसरा, अभी तक पूरे पाकिस्तान में 80,000 हमने टेस्ट किए हैं और हमारे तकरीबन 7,000 पॉजिटिव केसेस आ गए हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली 9% अभी भी हमारे रेशो है पॉजिटिव आने की। 20 करोड़ की आबादी में 80,000 टेस्ट, तो यकीनन जो आप भी सूरत हाल बता रहे हैं वो तो काफ़ी हौलनाक है, ख़तरनाक है। तो वैसे ही हमें देखने को मिलेगा कि सिंध जो है वो अपनी अलग स्ट्रैटेजी तय करेगा विफाक से इस पर। देखिए आदिल, मैं समझता हूँ ये बैनुल अक़वामी मसले को कोई सूबा अकेले नहीं निपट सकता। इसके लिए एक नेशनल स्ट्रैटेजी होने की ज़रूरत है, और इसलिए बार बार सिंध गवर्नमेंट वफाक की तरफ देख रही थी कि नेशनल यूनिटी के साथ, कौमी इत्तेहाद के साथ हम एक कौमी नैरेटिव बनाएं ताकि हम आवाम को ज़्यादा बेहतर तरीके से कन्विंस कर पाएँ। जो आपने टेस्ट की तरफ इशारा किया, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इतने ज़्यादा टेस्ट पाकिस्तान भर में नहीं हुए कि हम हॉटस्पॉट को आइडेंटिफाई कर सकें या कोई हतमी राय दे सकें। लेकिन जो परसेंटेज आ रही है वो बड़ी ख़तरनाक है। एज यू सेड कि तकरीबन 9 से 10% लोगों का रुझान है पॉजिटिव होने का, जो कि अगर इन द वाइडर कॉन्टेक्स्ट आप मुल्क की आबादी के हिसाब से देखेंगे तो ये इतना बड़ा नंबर है जिसको पाकिस्तान का हेल्थ केयर सिस्टम जो है इसके प्रेशर को, इसके लोड को बर्दाश्त करने का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। और इसीलिए बार बार सिंध गवर्नमेंट कह रही है कि लॉकडाउन जो है 2 तरीके से आपको मुस्तफीद साबित होगा। नंबर 1, आप इसके फैलाव को रोक सकते हैं, यानी कि अगर खुदा ना खास्ता मुझे ये वायरस हो गया है तो मैं अगर लॉकडाउन करके बैठ जाऊंगा, मैं अपने घर पे मौजूद हूंगा, तो मुझसे ये वायरस मजीद किसी और को ट्रांसमिट नहीं होगा। नंबर 1। और नंबर 2, जब आप इसकी एक्सपेंशन को रोक पाएंगे, इसके बढ़ाव को रोक पाएंगे, तो आपके नंबर ऑफ पेशेंट्स अंडर कंट्रोल रहेंगे। जब नंबर ऑफ पेशेंट्स आपके अंडर कंट्रोल रहेंगे तो जो पेशेंट भी आपका अस्पताल पहुंचेगा, आपका हेल्थ केयर सिस्टम उस पोजीशन में होगा कि उस पेशेंट को ट्रीट कर सके। आपने देखा स्पेन में, इटली में, या इवन अमेरिका की अगर आप मिसाल ले लें, अनफॉर्चुनेटली प्रॉब्लम ये हुआ, ये डेवलप्ड हेल्थ केयर सिस्टम थे कि इतना प्रेशर पड़ा पेशेंट्स का इनके अस्पतालों पे कि इनका हेल्थ केयर लोड बर्दाश्त नहीं कर पाया। और इसलिए सिंध गवर्नमेंट बार बार इस बात पे जोर दे रही है कि हमें सिस्टम को स्पीड आउट करने की जरूरत है, स्पेस आउट करने की जरूरत है, ताकि हम अपने हेल्थ केयर सिस्टम को कोलैप्स होने से बचा सकें।
मुर्तज़ा वहाब साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। नाज़रीन, सिंध हुकूमत एक क्लैरिफिकेशन यहाँ पर कर दें कि ऑलरेडी ऐलान कर चुकी है। मुर्तज़ा वहाब साहब ने आज सुबह भी मुझसे बात हुई तो उन्होंने इस बात की क्लैरिफिकेशन जारी की कि सिंध भर में अगर हुजाम की दुकानें हैं या बाकी जितनी भी दुकानें खोलने का ऐलान किया गया था वफाकी हुकूमत की जानिब से, सिंध में वो कुछ भी नहीं खोल रहे क्योंकि ये कर्फ्यू की खिलाफ वर्जी होगी। वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद इस सेगमेंट में चाहे वो मुर्तज़ा वहाब साहब हों, चाहे गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर साहब हों, उन्होंने एक पॉइंट जरूर रेज किया कि टेस्टिंग नहीं हो रही। पाकिस्तान में, पूरे पाकिस्तान में 20 करोड़ की आबादी है, सिर्फ 80,000 हम टेस्ट कर चुके हैं, उसमें से भी तकरीबन 7,000 पॉजिटिव आ चुके हैं। हमारे पास टेस्टिंग किट्स नहीं है, फैसिलिटीज नहीं है। फवाद चौधरी साहब ने, गवर्नर जो वजीर हैं, वफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी, उन्होंने हमारे शो में ऐलान किया था 2 वीक पहले कि 1 लाख किट्स और काफी सारे वेंटिलेटर्स वो गवर्नमेंट को और मार्केट में लाने के लिए बड़ा जल्दी 2 हफ्तों में वो कर देंगे। पता नहीं उनका क्या बना। तो फवाद चौधरी साहब के सामने ये सवाल रखेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान में कोरोना वायरस के केसेस कम हैं या टेस्ट कम हो रहे हैं, ये एक इंतहाई अहम सवाल है। जो ब्रेक से पहले हमने जो सेगमेंट किया उस पर गवर्नर पंजाब साहब ने भी ये तस्लीम किया कि यूरोपीय ममालिक में रोजाना की बुनियाद पर टेस्टिंग की सलाहियत पाकिस्तान से कई गुना ज़्यादा है, जबकि पाकिस्तान में अभी तक रोजाना की बुनियाद पर 500 से 1000 तक टेस्ट हो रहे हैं, जो आबादी के तनासुब से उसके हिसाब से नहायत कम है और शरह को बढ़ाने की ज़रूरत है। लेकिन बैनुल-अक़वामी सतह पर टेस्टिंग किट्स की दस्तयाबी भी एक मसला है, जिसका वाहिद हल ये है कि पाकिस्तान मकामी तौर पर टेस्टिंग किट्स जो हैं वो बनाए। 2 हफ्ते पहले वफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने बड़ी बात में दावा किया था कि 15 दिनों में वो 1 लाख टेस्टिंग किट्स फराम करने की पोजीशन में होंगी। आपने कोरोना की टेस्टिंग किट्स और वेंटिलेटर मकामी तौर पर बनवाने का ऐलान किया था, कहां पहुंचा वो प्रोसेस? कब तक ये चीजें आ जाएंगी, रेडी होंगी भी या नहीं होंगी? जो आखिरी मरहला है वो ये है कि जो ड्रग रेगुलेटरी अथॉरिटी है हमारी, उसके पास अब ये चला गया है। कल उनकी मीटिंग है और उसके बाद वो इंडिपेंडेंट क्लिनिकल टेस्ट अपने कराएंगे और उनकी अप्रूवल के बाद फिर ये कमर्शलाइजेशन में चले जाएंगे और तकरीबन 1 लाख से 1.5 लाख किट्स जो है वो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि अगले 15 दिनों में, हम 15-18 दिनों में ये किट्स जो है ये हम हुकूमत के हवाले करने की पोजीशन में आ जाएंगे। और जहां तक वेंटिलेटर का ताल्लुक है और वो भी इंशाल्लाह उसके भी परसों से क्लिनिकल ट्रायल जो है वो शुरू हो जाएंगे और उससे भी जो है वो भी मुझे उम्मीद है कि इन्हीं अगले 15-20 दिनों में वेंटिलेटर्स का भी हमें जो कमर्शियल उसका जो मैन्युफैक्चरिंग टेस्टिंग किट्स और वेंटिलेटर्स की फरामी का दावा जो 30 अप्रैल को किया गया था उसका क्या बना? क्योंकि इस दावे को अब फवाद चौधरी साहब ने 2 हफ्ते का टाइम दिया था, 16 दिन गुजर चुके हैं। इसी पर बात करेंगे। वफाकी वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फवाद चौधरी साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। तकरीबन 10-15 दिन पहले आपने हमारी प्रोग्राम में ये कहा था कि साइंस और टेक्नोलॉजी की जो वजारत है वो तकरीबन 1 लाख किट्स तक मार्केट में या गवर्नमेंट को देने के लिए वो रेडी होगी, कोरोना के जो टेस्ट किट्स हैं और साथ में वेंटिलेटर्स भी। क्या स्टेटस है? अभी तक हमें तो ये बताया जा रहा है कि किट्स नहीं है, तो इसी पूरे पाकिस्तान में अभी तक टेस्ट ही सारे 80,000 हुए हैं और उसमें से भी 9% पॉजिटिव टेस्ट निकल आ रहे हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि टेस्टिंग, लेकिन टेस्टिंग किट्स ही हमारे पास नहीं है। तो साइंस और टेक्नोलॉजी ने जो कहा था वो उस पर लेटेस्ट अपडेट क्या है? देखिए, बिल्कुल आपकी बात सही है आदिल। असल में इशू ये है कि देखिए, चाइना एक पूरी दुनिया में ये किट्स बना रहा था, मास्क बना रहा था और ये ग्लव्स वगैरह बना रहा था, बाकी पूरी दुनिया चाइना से ले रही थी। अब जब ये पेंडेमिक आया तो जो चाइना की इंडस्ट्री है उसके ऊपर बोझ इतना बढ़ गया कि वो सप्लाईज नहीं कर सके और तमाम मुल्कों को ये ख्याल आया कि हमें एक मिनिमम सेल्फ सफिशिएंसी जो है वो बनानी है। पाकिस्तान में भी हमने यही सोचा और 5-6 हफ्ते पहले हमने 2 अपने जो प्रोजेक्ट्स हैं, एक टेस्टिंग किट्स और एक जो वेंटिलेटर्स हैं वो हमने शुरू किए। देखिए, ये दोनों जो पाकिस्तान में काम हुए 6 हफ्तों में, ये मैं समझता हूँ कि हमारे इंजीनियर्स ने, साइंटिस्ट ने, टेक्नीशियंस ने बड़ा ज़बरदस्त काम जो है ये अपने किया। 5-6 हफ्तों में ये चीज़ें डिज़ाइन करना, बनाना मुश्किल काम था, लेकिन उन्होंने किया। अब यहाँ पे इशू ये है कि जब मैं आपके प्रोग्राम में, जिस तरह से मैंने पिछली दफ़ा ये कहा था, हमने 2 चीज़ें करनी है।
ایک تو یہ ہے کہ ہم نے اپنی بنانی ہے، دوسرے یہ ہے کہ اس میں ہیومن انسانی ہیلتھ جو ہے وہ اس میں اسٹیک پہ ہے، لہٰذا آپ کوالٹی پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے. لہٰذا جو ہمارا چیلنج یہ تھا کہ جو ڈریپ ہے، جو ہیلتھ منسٹری کا ادارہ ہے جو لائسنسنگ کرتا ہے، وہ ریڈ ٹیپزم جو ہے اس کو ختم کرے، لیکن کوالٹی جو ہے وہ انشورنس ہو. لہٰذا ہم نے ان کے جو پروسیسز ہیں ان کو کٹ شارٹ کیا، لیکن ہم نے ان کو یہ ضرور کہا کہ نہیں، آپ نے اپنی کوالٹی کی تسلی پوری کرنی ہے. لہٰذا جو پروسیسز ہیں وینٹیلیٹر کا بھی اور ٹیسٹنگ کٹس کا بھی، اس میں جو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز ہیں ان کو ہم میٹ کر رہے ہیں. ہمارے جو ابتدائی بلکہ 49 ٹیسٹ جو ہیں وہ جو انہوں نے کیے ہمارے ٹیسٹنگ کٹس کے، اس کا 99% رزلٹ آیا، لیکن 300 ٹیسٹ ڈریپ نے کہا ہے کہ آپ نے ٹیسٹنگ کٹس کے جو ہیں وہ کرنے ہیں، اور وہ پروسیسز جو ہیں وہ پروسیس میں اب چل رہا ہے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ منڈے تک ہماری جو لائسنسنگ پروسیسز ہیں وہ فائنل مرحلے میں آ جائیں گے، اور اس کے بعد ہم اس کو پروڈکشن میں چلے جائیں گے. اور وینٹیلیٹر بھی جو ہے، ہمارے جو ٹیسٹ ہیں جو کہ نان ہیومن ٹرائل ہیں وہ تقریباً مکمل ہونے کو ہے. اس کے بعد ہیومن ٹرائل شروع ہو جائیں گے، اور وہ بھی انشاءاللہ ہم آخری مرحلے پہ ہیں اپنی لائسنسنگ کے. ٹھیک. اچھا فواد چوہدری صاحب، 2 دنوں سے ایک دوسرا معاملہ بھی چل رہا ہے. دیکھیں کورونا کو لے کے ظاہری بات ہے سیاسی جماعتیں انہوں نے اپنی اپنی سیاست بھی کرنی ہے، لیکن جو 2 دن پہلے ایک فیصلہ ہوا، ایک مس کنسپشن پیدا ہوئی لاک ڈاؤن کو لے کر، تھوڑی بہت اس میں نرمی کی گئی. پھر مساجد علماء کرام نے یہ اعلان کیا کہ نہیں جی ہم پہ بھی لاک ڈاؤن کو اطلاق نہیں ہوتا، اور آپ نے اس پہ بڑی ایک کلیئر کٹ لائن لے لی. اب فہم و تفہیم سے تو معاملات حل کرنے چاہیے، لیکن کیا ایسے معاملات میں اب فار ایگزامپل ابھی تک گورنمنٹ اور علماء کرام میں کوئی ابھی تک مشاورت اور وہ نہیں ہوئی جب سے انہوں نے وہ پریس کانفرنس کی ہے، آخری فیصلہ نہیں ہوا. کل نماز جمعہ ہے، کل اگر ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں پھر لوگ باہر نکلتے ہیں، کیا کرنا چاہیے گورنمنٹ کو اپنی رٹ تسلیم کروانے کے لیے؟ نہیں جی، گورنمنٹ اس طرح رٹ تسلیم نہیں کروا سکتی، نہ ہی جو ہے وہ 10 کروڑ لوگوں کے پیچھے آپ سوٹی لے کے کھڑے ہو سکتے ہیں. یہ دیکھیے پرابلم یہ ہے کہ یہ کوئی مذہبی مسئلہ تو ہے نہیں. کرونا جو ہے اس کا کوئی تعلق یہ تو نہیں کہ وہ جو ہے وہ کوئی اسلام اور کفار کی جنگ ہے اور وہ مسلمانوں کو نہیں ہوگا اور صرف کافروں کو ہوگا، یا وہ جو ہے وہ نان مسلمز کو ہوگا اور باقیوں کو نہیں ہوگا. یہ تو ایشو نہیں ہے، نہ ہی کوئی مسلک کا ایشو ہے. اس کا تعلق تو براہ راست اجتماع سے ہے. اب اجتماع چاہے مذہبی ہو چاہے سماجی ہو، اس میں جو ہے وہ اجتماع میں خطرہ ہے. چاہے آپ وہ زائرین کا اجتماع ہو چاہے تبلیغیوں کا اجتماع ہو، جب بھی آپ کریں گے، یا وہ شادی کا اجتماع ہو یا جلسہ ہو، ان میں بھی خطرہ ہے. جہاں جہاں پہ اجتماع ہے وہاں پہ خطرہ ہے. اب سوال یہ ہے کہ کیا حکومت کو بزور بازو یہ جو ہے وہ کروا سکتی ہے یا کرانا چاہیے؟ بڑا مشکل. اور ایک 60 سال ایک بہت ریلیجن میں ہمارا ایک ایشو ہے، ایک 75-76 کے بعد اوور ڈوز آپ نے ریلیجن کی رکھی ہے یہاں پہ، اور اس کے وجہ سے آپ کی انفورسمنٹ جو ہے وہ ہے نہیں. اور فرینکلی اس کے اوپر کوئی پارٹیز کا نہیں ہے، پارٹیز کے اندر بھی تضاد ہے، پارٹیز کے اندر لوگ مختلف سوچ رہے ہیں، مختلف اوپینینز ہوتی ہیں. سو اس میں تو یہ ہے کہ اللہ ہی ہمیں جو ہے وہ اس مشکل سے نکالے گا تو نکالے گا. اگر آپ یہ کہیں کہ خالصتاً ایڈمنسٹریٹو فنکشن سے یہ کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ بتائیے رمضان میں بھی تقریباً 8-9 دن رہ گئے ہیں، تو آپ کے جو سائنسی ایک کیلنڈر ہے، آپ تو کافی 2-3 مہینے پہلے ہی تاریخ کا اعلان کر چکے ہیں، اس کے مطابق رمضان المبارک کا آغاز کب سے ہوگا؟ اور کیا ابھی تک آپ کی ایک جو لڑائی جاری تھی اندر بھی سٹیک ہولڈرز کے خلاف بھی، اور کچھ ایسے لوگ ہیں جو بالکل ماننے کے لیے آنکھیں انہوں نے بند کی ہیں، وہ بالکل ماننے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں، تو کیا کوئی فیصلہ ہوا کہ اس سال بھی کیا رویت ہلال ہی فیصلہ کرے گی اسی طرح؟ اب تو دیکھیں اگر وہ اکٹھے بیٹھیں تو اب تو سوشل ڈسٹینسنگ کا بھی خیال رکھنا پڑے گا. چاند کون دیکھے گا؟ آپ نے ڈیسائیڈ تو کر لیا ہے، تو مفتی منیب صاحب اس دفعہ بھی چاند ڈیسائیڈ کریں گے پاکستان کے لیے؟ دیکھیں جی، فرینکلی چاند جو ہے اس نے کو میرے کہنے کے اوپر یا مفتی منیب الرحمان صاحب کے کہنے کے اوپر اپنا راستہ تو نہیں بدل لینا، یا اس کا جو مدار ہے وہ تو کوئی تبدیل نہیں ہو جانا. وہ تو جس راستے پہ جس مدار پہ چل رہا ہے اس نے اسی پہ چلنا ہے. اس کی سائنٹیفک کیلکولیشن ہے، اس کیلکولیشن کے مطابق اس نے ملکوں میں علاقوں میں نظر آنا ہوتا ہے. دیکھیں نا، مطلب اب ضد کی تو کوئی دلیل تو نہیں ہوتی نا. اگر آپ
جب آپ کہیں کہ نہیں دلیل کی بات ہی نہیں ہے تو پھر اس کے بعد کیا بات ہو سکتی ہے؟ اور ظاہر ہے کہ اگر آپ ٹیکنالوجی کی بات کریں تو میں نے کہا ہے کہ ٹیکنالوجی ہے تو پھر تو اینک بھی ٹیکنالوجی ہے، پھر آپ کہیں گے کہ نہیں اینک کے بغیر بھی دیکھنا چاہیے۔ تو بڑی سمپل بات ہے کہ جو اس وقت پاکستان کی 2-3 ہمارے اصول ہیں، ان کے مطابق ہم نے طے کیا ہے کہ ہمیں چاند پاکستان کی حدود کے اندر کب نظر آئے گا۔ وہ ہمیں 24 تاریخ کو نظر آئے گا، 25 اپریل کو پاکستان میں پہلا روزہ ہوگا، اور اس کے مطابق جو ہم نے پہلے ہی اپنے جو کیلنڈر میں جو ڈیٹس ہیں وہ دے چکے ہیں۔ اور مجھے نہیں، اگر بالکل ہی کوئی ضد پہ آ جائے تو پھر تو ظاہر ہے اس کو نہیں سمجھا سکتے، لیکن اس کے علاوہ ظاہر ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ چاند نے تو میری مرضی سے یا کسی کی مرضی سے راستہ نہیں بدلنا۔ ٹھیک، چودھری صاحب جاتے جاتے یہ بتائیے، آخری سوال تھوڑا سا سیاسی آپ سے کریں گے۔ آج ایک خبر یہ بھی آئی کہ پرائم منسٹر صاحب شاید دوبارہ ری شفل کرنا چاہ رہے ہیں کیبنٹ کو، اور ان وزیروں کو تنبیہ انہوں نے جاری کی ہے جن کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے۔ کیا اب دوبارہ ری شفل از آن دا کارڈز؟ ہم ٹھیک ہے وزیر اعظم صاحب کا استحقاق ہے، لیکن ہر 2-3 مہینے بعد اس طرح سے ری شفلنگ کرنا تو ایک بندہ بھی آپ کا سیٹل ڈاؤن نہیں ہو پائے گا اپنی منسٹری میں پورا سا؟ یہ سوال تو خیر اس کا جواب میرے پاس تو نہیں ہے، یہ تو ظاہر پرائم منسٹر صاحب کا، جس طرح آپ نے خود کہا کہ ان کا پریروگیٹو ہے، وہ اپنی مرضی سے جو بھی مناسب سمجھیں گے اس کو جو ہے وہ کریں گے، یہ تو ان کا استحقاق ہے۔ فواد چودھری صاحب بہت بہت شکریہ۔ ساتھ میں جاتے جاتے فواد چودھری نے سائنسی طور پر رمضان المبارک کا بھی اعلان کر دیا کہ 25 اپریل کو یکم رمضان المبارک ہوگی پاکستان میں سائنسی کیلنڈر کے مطابق۔ وقت ہوئے چاہتے ایک بریک کا ناظرین، جس کے بعد حکومت نے آج بڑا اہم اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے فیصلہ کیا، شرح سود کو 11% سے کم کر کے 9%، بڑا ایک زبردست فیصلہ ہے جو پہلے کر لینا چاہیے تھا، لیکن دیر آیت درست آیت۔ ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب سے ہم جائزہ لیں گے کہ پاکستانی معیشت کس طرف جا رہی ہے، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ کورونا سے نبرد ازمہ پاکستانی معیشت کو سہارا دینے کے لیے حکومت نے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات شروع کیے۔ پہلے ملک میں لاک ڈاؤن کے باعث بے روزگار اور جو کاروبار میں جو خلل آیا، نقصان کا خمیازہ ادا کرنے کے لیے حکومت نے 1200 ارب کا ریلیف پیکج کا اعلان کیا، اور 1,20,00,000 خاندانوں میں 12,000 روپے کی تقسیم کی جو ہے وہ ایک پورا ایک عمل شروع ہو گیا۔ اور آج ایک اور انتہائی بڑا اور مثبت فیصلہ سامنے آیا، جس کے تحت شرح سود میں 2% کمی کر کے اس کو سنگل ڈیجٹ پر لے آیا گیا ہے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے کیے جانے والے اس فیصلے کے بعد پاکستان میں شرح سود 11% سے کم ہو کر 9% رہ گئی ہے۔ واضح ہے کہ مرکزی بینک نے ایک ماہ میں تیسری بار شرح سود میں کمی کی ہے، جو مجموعی طور پر 4.2% بنتی ہے۔ اس فیصلے کا مطالبہ پاکستان کے بڑے معاشی تجزیہ کار اور سابق وزرائے خزانہ بھی کر رہے تھے۔ جو شرح سود ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اس کو رکھنے کی وجہ یہ تھی کہ جو ہاٹ منی ہے وہ پاکستان آیا تھا، اور کوشش یہ تھی کہ یہیں رہے، مگر آپ نے دیکھا کس تیزی سے بھاگا ہے ہاٹ منی۔ اس وقت $2.5 ارب جا چکے ہیں، جبکہ $3.4 ارب آئے تھے، تو لہٰذا وہ جو وجہ تھی سود کو ہائی رکھنے کی وہ ختم ہو چکی ہے۔ 2 وجوہات ہیں یا ریزنز ہیں کہ آپ کو سر سود کو کم از کم 4 سے 5% اور کم کرنا ہے، یعنی کہ 11% سے گرا کر اس کو 7 یا 6% مطلب 6-7% تک لے آئیں۔ ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ یہ کرتے ہیں تو ہمارے بجٹ سے جو ہمارا خرچہ ہوتا ہے سود پر، لونز پر ہم نے جو لیے ہوئے ہیں۔ اب ناظرین اس کے علاوہ بھی جو نہایت 2 اہم فیصلے آئے وہ بھی خوش آئند ہیں۔ رواں ہفتے وزیر اعظم عمران خان نے عالمی دنیا سے جن اقدامات کا مطالبہ کیا تھا کہ جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، ترقی یافتہ ممالک ہیں، کورونا کی وجہ سے ان کی معیشت دباؤ میں ہے، انہیں ریلیف دیا جائے۔ تو آپ نے دیکھ ہی لی ہوگی G20 نے جس طرح سے فیصلہ کیا، یا IMF نے جس طرح سے ریلیف دینے کا فیصلہ کیا 1 سال کے لیے۔ اب اس پر تفصیلی بات کریں گے SDPI کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر، معروف اکانومسٹ کالمسٹ ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سلیری صاحب، خوشائند بات ہے، انٹرسٹ ریٹ کو 9% پہ لے آیا گیا، اور اس سے تقریباً 500 ارب روپے کی جو ڈومیسٹک ہماری بوروئنگ ہے اس کی سیونگ ہوگی، جو کہ ریلیف کورونا وائرس کے ریلیف فنڈ میں بھی وہ پیسے جا سکتے ہیں۔ لیکن یہاں پر سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ انڈیا میں 4.5% ہے انٹرسٹ ریٹ، سری لنکا آپ دیکھ لیں، بنگلہ دیش دیکھ لیں، نیپال دیکھ لیں، وہ 6% پہ کھڑے ہیں۔ ابھی بھی گنجائش موجود ہے کہ شرح سود کو
9% سے بھی کم کر کے کم از کم 7% تک لے آیا جائے؟ کتنا آسان ہوگا کہ اس مختصر وقت میں اسٹیٹ بینک نے 4.5% تو شرح سود کم کر دی ہے، لیکن حقیقتاً اگر ریئلسٹکلی بولا جائے کتنا آسان ہے 7% تک شرح سود کو لانا تاکہ اکانومی بھی ریوائیو ہو اور تھوڑا سا ریلیف عوام کو بھی ملے؟ دیکھیں عادل، اس کا 2-3 فیکٹرز پہ منحصر ہے۔ پہلے تو دیکھیے اسٹیٹ بینک کو یہ کیوں کرنا پڑا، اور آج کی مانیٹری پالیسی میں بڑا کلیئر انہوں نے کہا ہے کہ چونکہ عالمی اداروں نے ایک گریٹ ریسیشن کی پیشین گوئی کی ہے، وارننگ دی ہے، تو یہ اس کی تیاری ہے، چونکہ جس طرح کی کساد بازاری جو ہے وہ متوقع ہے اس کرونا کی وجہ سے، یہ شاید 2008 والا جو فائنینشیل کرائسس تھا اس سے کہیں زیادہ ہوگی، 3 گنا زیادہ ہوگی، تو اس کے لیے یقیناً ساری حکومتیں جو ہیں وہ کچھ نہ کچھ کر رہی ہوں گی اور پاکستان کو بھی کرنا پڑے گا۔ دوسری جو اہم بات تھی وہ یہ ہے کہ آج جیسا بھی آپ نے فرمایا کہ پاکستان جو ہے اس کے قرضے ری شیڈیول کافی سارے ہو چکے ہیں، پاکستان کو ڈیٹ ریلیف نہیں ملے گا، یعنی قرضے معاف نہیں ہوں گے، چونکہ خوش قسمتی سے ہم لیسٹ ڈیولپ کنٹریز نہیں ہیں، بہت غریب ممالک میں ہمارا شمار نہیں ہوتا ہے، تو ہمارے قرضے مؤخر کر دیے گئے کہ 1 سال تک ہمیں ان پہ جو ڈیٹ سروس تھی وہ نہیں پے کرنا پڑے گی، وہاں پہ کچھ کوشن آ گیا اپنے فارن ریزروز کے لیے۔ آج رات کو ایک بہت اہم اجلاس ہونے جا رہا ہے ایگزیکٹو جو ڈائریکٹر ہیں ایگزیکٹو بورڈ IMF کے، ان کا، جس میں پاکستان کی جو $1.4 بلین کی جو ایک ریپڈ فائنانسنگ انسٹرومنٹ جو کہ IMF نے ایک ونڈو بنائی ہے کرونا سے لڑنے کے لیے، اس میں ہماری اپلیکیشن کنسیڈر ہوگی اور کافی سارے چانسز ہیں کہ وہ $1.4 بلین ہمیں یکمشت وہ مل رہے ہوں گے۔ تو ہمارا جو موجودہ پروگرام ہے وہ میرا خیال ہے سسپینڈ ہو جائے گا جب تک کرونا کے حالات نارمل نہیں ہوتے، لیکن یہ $1.4 بلین کا قرضہ جو ہے ایک سافٹ انٹرسٹ پہ یہ پاکستان کو مل رہا ہوگا، تو یہ بھی یقیناً پاکستان کی جو ڈاکٹر صاحب یہ اس سب کچھ کے کانٹیکس میں جو ورلڈ بینک کی رسک رپورٹ آئی تھی اس کو اگر دیکھا جائے تو انہوں نے پروجیکشن یہ دی تھی کہ پاکستان کی اکانومی، ہم تو ابھی بھی خدا نہ خواستہ کہیں گے لیکن ان کی پروجیکشن آپ کو پتہ ہے کافی پریسائز بھی ہوتی ہے کہ پاکستان کی اکانومی ریسیشن میں جانے کا خطرہ ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہماری گروتھ ہے وہ مائنس میں چلی جائے گی۔ تو یہ بڑی گروتھ اگر مائنس میں جاتی ہے تو اس کے 50 لاکھ کے قریب لوگ بے روزگار بھی ہو سکتے ہیں، 20 لاکھ کے قریب غربت کی لکیر سے نیچے بھی جا سکتے ہیں، اور حفیظ پاشا صاحب سے بھی انہی فگرز کے ساتھ ایگری کرتے ہیں۔ تو اب یہ نئی قسط ملنا پاکستان کو جو ریسکیجول ہو گئے ہیں 1 سال کے لیے قرضے، اس کے کانٹیکس میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا بہت ہمیں کشن مل گیا ہے، لیکن ابھی بھی حکومت کو سخت فیصلے کرنے ہیں انفراسٹرکچر کو لے کر اور کچھ یہ دیکھیں اس وقت ریسیشن پہ تو پوری دنیا جائے گی، 3% کی بات کی جا رہی ہے کہ 3% جو گروتھ ہے وہ کم ہوگی پوری دنیا کی، تو بہت سے ممالک ہوں گے جو کہ نیگیٹو گروتھ جن کی چل رہی ہوگی۔ جو ڈیٹ ریلیف ہمیں ملے گا، اچھا اس میں بھی ایک جو کنڈیشن میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہوگی کہ وہ جو پیسے اس میں بچیں گے وہ کرونا کے تحفظ کے سلسلے میں خرچے جا سکیں گے یا اس کے علاج کے لیے خرچے جا سکیں گے، وہ کہیں اور نہیں لگیں گے۔ اسی طریقے سے جو $1.4 بلین جو متوقع ہے IMF سے مزید ملنا وہ بھی اسی جگہ پہ لگے گا۔ ورلڈ بینک نے کچھ ری شیڈیول کیے ہیں اپنے پروجیکٹس کوئی 200 ملین کے قریب، تو وہ بھی کرونا کے تحفظ کے لیے لگے گا۔ تو اس وقت صرف جو حکومت کے مین اخراجات ہونے چاہیے، اور میرا خیال ہے کہ آئندہ آنے والا بجٹ جو ہے اس کے 2 سینیریوز میں بننا چاہیے۔ ایک سینیریو وہ ہے جو آج کا کرونا کے سپریڈ کا سینیریو ہے، تقریباً 6800 کے قریب کیسز، 128 کے قریب اموات، وہ ایک سینیریو ہے بزنس ایز یوزول، اور دوسرا سینیریو جو اللہ نہ کرے لیکن کافی ورسٹ کیس سینیریو ہو سکتا ہے پاکستان کے کانٹیکسٹ میں، کیونکہ پاکستان، افغانستان اور انڈیا کو آئندہ آنے والا ہاٹ سپاٹ کہا جا رہا ہے کرونا کیسز کا۔ تو دونوں سیناریو میں بجٹ جو ہے اس کے نمبرز تیار کیے جا رہے ہوں گے یا جانے چاہیے، تاکہ حکومت جو ہے جب تک یہ نارمل نہیں ہوں گی چیزیں تب تک سوائے آپ سوشل پروٹیکشن پہ اور اس پہ ہیلتھ انفراسٹرکچر پہ میرا نہیں خیال کہ کسی تیسری جگہ پہ اس وقت پیسے لگانے کی کوئی لاجک بنے گی۔ جو ایک سافٹ لاک ڈاؤن کو ریلیکس کیا گیا ہے اس کے تحت ہلکی پھلکی اکانومی جو ہے وہ چل رہی ہوگی، لیکن اصل چیز جو ہے وہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے کہ پاکستان کرونا کس طریقے سے انفولڈ ہوتا ہے ہمارے ہاں۔ ڈاکٹر عابد قیوم سلیری صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس۔ ناظرین، آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے۔ ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات۔ مجھے میری ٹیم سمیت اجازت دیجیے، خدا حافظ۔